अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हफ्ते का रोज़ है और 30 तारीख है, साल का सेकंड लास्ट डे। ये जो अतात आर्डर साहब जो है ना, उस पे आया हुआ बड़े रीट्वीट भी बड़ा हुआ, तकरीबन 10,000 के करीब के। जैसे ही ये पीटीवी पे उनकी कॉन्फ्रेंस हुई है, प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई गई है पीटीआई की, पीटीवी पे पीटीआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई गई। फिर बाकी भी हलाशेरी में तेज़ हो गए तो सबने दिखा दी। उसके बाद ही अतात आर्डर की ये हालत हुई थी, वो हक्के बक्के रह गए। नवाज शरीफ काबू नहीं आ रहा ना। 2 ब्रेकिंग न्यूज़ें हैं, एक आज तो एक जब दम पे पक जाएगी। तो ये आपका मूड ठीक करने के लिए हमने दिया था कि इस तरह कर 7 हल्कों से इलेक्शन उसने लड़ा है, 7 हल्कों से। अच्छा जी, ब्रेकिंग न्यूज़ भी हम देंगे, पहले कि ये देख लीजिए, ये उसी में भी ब्रेकिंग न्यूज़ का हिस्सा है। ये अगर चल पड़ा था तो जा रहे हैं सर। ये बादशाह सलामत हैं, हमारे जो टट्टू वज़ीर आज़म हैं, टैक्सी ड्राइवर जो हैं अफ़गानी जो हैं, वो गए जी फजलुर रहमान के बेटे असदुर रहमान की शादी हुई है, हो गई है। अब तो मैं लेट खबर दे रहा हूँ, तो हो गई है। वहाँ पे शामिल है, वहाँ पे जरदारी ने भी थोड़ा सा आंखें निकाली हैं, ईंट से ईंट बजाई है, जिसमें उसने कहा सादिक संजरानी को, फैज़ तो चला गया, अब क्या होएगा काली ये तेरा। तो उसने कहा आप हैं ना। अच्छा जी, फिर उसने कहा ये थोड़ी देर के लिए आते हैं, फिर ये चले जाते हैं, फिर हम बेशक कमज़ोर हों लेकिन सियासतदान ही रहते हैं। फजलू साथ बैठा हुआ था। ये असदुर्रहमान वही है जिसके ऊपर शिक 6 की कमालुद्दीन टीपू ने वो टांक में कराई थी। इसके ऊपर कोई चढ़ा हुआ था तो वो वही काम कर रहा था जो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के दौर में कसरत से होता था। ये एफआईआर इसके ऊपर है डेफिनेट। वो जब इसके उजूला और उसी में पूछेगी कि कोई आपने किया तो बता दो, ये बताएगा मेरे पास ये एफआईआर है। तो मैंने तेरे साथ भी यही करना है क्योंकि हमारे बाबू दादी यही करते हैं। अच्छा जी, ये तो आ गया आपका दिल पिशोरी करने के लिए। ये थोड़ी सी नरमियाँ आ रही, वो जस्टिस गुल हसन औरंगजेब छुट्टियों पे चला गया क्योंकि उसने ये छुट्टियां नहीं पूरी की थी, तो मेरे को छुट्टियों पे चला गया। और भी लाहौर हाई कोर्ट से भी 2 जज जो लगाए थे छुट्टियों पे चले गए वगैरह वगैरह। अच्छा जी, सोशल मीडिया पे 2 खबरें चल रही। एक चल रही जी कासम और सुलेमान वहाँ चले गए हेक में, और पता नहीं कहाँ कहाँ चले गए, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ब्रक्सल में चले गए। ब्रसल और ब्रक्सल एक ही शहर का नाम, बीच में प्रोनाउंसिएशन की वजह से बाज़ लोग एक्स से लिखते हैं। अच्छा जी, चले गए वो उधर तो बेल्जियम तो गए नहीं, वहाँ उसने जाके अपने बाप के दुश्मन उससे मिलना था, वो तो नज़र बंद हुआ बाजवा। अच्छा जी, अभी आपका स्टोरी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ ही शुरू करा लेते हैं। साथ साथ खबरें भी इतनी सारी, क्या किया जाए, कितना का आपको हम तंग करें, कितना का बोर करें, कितने का अपनी बक सुनाए। रेहाना डार साहबा, इमरान खान बराज से ही, जमशेद दस्ती, मियाँ मरोन सर्वस इंडस्ट्री वाला डॉन भाई लोग है, और मुशर्रफ दौर में ये एजुकेशन मिनिस्टर भी पंजाब का रहा और दुश्मनीदार बंदा है वगैरह वगैरह। उनमें से जमशेद दस्ती के उन्होंने कर लिए, बाकियों को रिजेक्ट कर दिए। अगले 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 स्टेज पे चला जाएगा। यहाँ पे तो ये बात हो गया। अच्छा जी, आ जाओ जी ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ। जानबूझकर भाईजान कौन साहब थे जिन्होंने कहा था तुसी पटड़ी तो उतर जाते हो। 2 चैनल बंद हो गए हैं, सच आपके लिए, वो करे तू झूठ बोलता है। भाई साबित करो, फिर झूठ बोलता हूँ तो केस करो। दूसरा पसे पर्दा सच जो था ना सादा वाला, वो भी हो गया। एक और पसे पर्दा सच है, हाँ वो भी छुपा के रखा हुआ पसे पर्दा सच ऑफिशियल, वो भी चल रहा है, उसके ऊपर भी लोड करता रहता हूँ
تاکہ وہ تتا رہے، وارم اپ رہے، فور برائٹنگ اس کو کہتے ہیں ڈوچ میں۔ اچھا جی، ادھر ادھر جانے سے پہلے پھر آ گیا جی۔ ایک عرب ملک کے بادشاہ ہے، اس کی 3-4 بیویاں تھیں، ان میں سے 2 اس نے چھوڑ دی۔ ایک بیوی جو تھی نا وہ فرانس کی، اس نے جا کے اسائلم لے لیا، فرانس چلی گئی یا جو بھی، کہ اس کے بعد واپس کسی اور جگہ نہیں جاتی وہ، جو اسائلم سیکر وہ اس ملک، وہ ملک چھوڑتا نہیں، لیکن ادھر تو ساری دنیا ادھر ادھر پھرتی رہتی۔ وہ کیس مجھے نہیں پتا، انہیں اسائلم لی یا نیشنلٹی لی، کیا لی، پیسہ تو اس کے پاس بڑا تھا۔ اس کی بیٹی کی شادی ابھی 2-4 مہینے پہلے ہوئی، پھر اس نے ریسپشن دینا تھا، مہربانی مڈل ایسٹ میں جو کنگ ہے اس کی مہربانی، اس نے کہا جی جہاز دے لو جانو، آپ دے لو۔ اچھا جی، وہ ریسپشن دینا تھا اپنی بیٹی کا، بیٹی کی شادی ہوئی تھی دبئی میں، آپ سمجھ جائیں گے سمجھنے والے، کیونکہ وہ بیٹی کی ماں ادھر ہے گی، یہاں اپنا عرض کروں۔ اچھا جی، پھر کیا ہوا جی، انہیں ریسپشن دینا ہے، جس طرح کہتے مریم کا تل اتا دیتا، تو جو جتنا آیا تھا ان میں سے آدھا 50 ملین کے بلین پاؤنڈ تو عائشہ سیف اللہ لے گئی۔ اس طرح پھر یہ ہو گیا تھا، اس نے کہیں بڑا لیتا دیتا، پھر اس نے بلائے تھے، اور دبئی کا ایمبیسڈر ہوئے تھے، سب بیچ میں شامل ہوا تھا، اور بھی عرب دنیا کی شامل ہوئی تھی وغیرہ وغیرہ۔ اس دعوت میں قاسم اور سلیمان بھی آئے تھے پیرس میں۔ کیسا ہے، یہ کوئی نہیں نہ دے گا، یہ تو کنفرم کوئی نہیں کسی کے پاس نہیں ہوگی، بعض لوگوں کے پاس ہوتی، ڈر کی وجہ سے نہیں دیتے، ہم آپ کو کنفرم بتا رہے ہیں۔ وہاں پہ آئے تو ان کے تعلقات تھے، انہوں نے دلہن نے کہا جی آ جاؤ، آپ بھی تسی آؤ، میں اپنے دولہے راجا سے ملاتا ہوں، رب بنائی جوڑی، یہ کرنا ہے کہ کوڑی، ہاتھ نہ آئے تھے تو کوڑی، وہ یہ بس ویسے بات کی، سٹینڈرڈ کی بھی نہیں تھی، پیسہ نہیں ہوتا اس کے، سٹینڈرڈ کی بھی نہیں تھی، جو جس کو بلایا تھا، ہر چیز موٹی موٹی، اتنی موٹی موٹی۔ اچھا جی، پھر کیا ہوئی جو وہاں پہ دعوت تھی، وہیں سے وہ بیچارے آئے تھے، اپنے ماموں کا جہاز لے کے آئے تھے، اسی جہاز پہ چلے گئے ہیں، ان کے پاس تو نیشنلٹی ہے، برٹش نیشنلٹی، میرا خیال ہے کسی دنیا میں کسی جگہ بھی ان کے اوپر قدغن تو نہیں ہے، تو وہ آئے تھے چلے گئے۔ یار لوگوں نے اس کو بنایا کہ جی یہ کیس کرنے چلے گئے تھے، کیس وکیل نے آنا ہے بھائی، انہوں نے نہیں آیا، اٹارنی اتنی ہوتی ہے سخت ہے، تو وہ میں نے بھی ایک کورٹ پہ بات کدھر سے کدھر چلی گئی، کورٹ پہ کہتے مجھے 10,000 جرمانہ انہوں نے کیا یورو، پھر انہوں نے کم کر کر کے رو کے تو 266 کر دی ہے، پھر رو کے تو میں نے قسطیں کرا لی، وہ دکھاؤں گا اگلی کسی قسط میں قسطیں ہو کے آ گئی، 25,000 مہینہ 30,000 مہینہ۔ اچھا جی، پھر یہ بات ہوئی تھی اس میں بھائی، وہ کوئی نہیں جس کی وجہ سے یہ اتوار کو فنکشن تھا، جس کی وجہ سے کہ یہ جو پھر کچھ تھوڑی نرمی ہوئی، کہیں آپ نے سنا خان صاحب نے کہا میرے بیٹوں سے میری بات کراؤ، نہیں نا سنا، ہو رہی ہے بات، ہو رہی ہے، وہ چپ چپیتے رولا پائی جاؤ، اندر اندر کھائی جاؤ، تو یہ اس کا شاخسانہ لگتا ہے، یہ میرا خیال ہے، خبر نہیں ہے، میرا خیال کہ اس کا شاخسانہ لگتا ہے۔ ابھی تک تو خان کو 1% بھی نہیں ملا، یہی ملی ریلیف، جو پی ٹی وی پہ آ گیا، وہ تو اپنا سوشل میڈیا کرتا تو بلین ٹریلین دیکھ لینے تھے، ابھی بھی یہاں پہ اس کو کچھ نہیں ہے، تو میں نے کہا میں آپ کو چوندھی گرم کرو تب آپ کو بریکنگ نیوز دوں، امید ہے آپ کا فیڈ بیک بھی ہوئے گا، منتظر شاہی پاکستانی جس چینل پہ تو آتا وہ بند ہو گیا، کوئی اور پاس آ جا، اور فیس بک پہ کمنٹس بڑی بڑی گندے قسم کے آتے ہیں، وہ پھر آپ کو بتائیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔